बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरा जो मौजू होगा वो होगा अज़ाब कब्र। हम तहकीक करेंगे कि अज़ाब कब्र होता है या नहीं होता। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हम मुसलमानों पर ही सिर्फ ही अज़ाब कब्र मुसल्लत किया गया है, या क्रिश्चियन भी कब्रों में दफनाते तो उनके ऊपर भी मुसल्लत किया गया अज़ाब कब्र। तो क्या अज़ाब कब्र है या कि नहीं है, तो ये हम देखते हैं कि कुरान में से भी देखेंगे और हदीस से भी हम देखेंगे। तो पहले नंबर पे तो मैं देखता हूँ कि जो हिंदू लोग हैं वो तो जला देते हैं अपने मुर्दे को, तो उसका अज़ाब कहाँ गया? यानी कि वो एक ही दफ़ा वो अज़ाब में मुब्तला हुआ, उसे जला दिया, वो राख राख हो गया, वो तो ख़त्म हो गया सिस्टम उसका अज़ाब कब्र का। तो जो मुसलमान है वो तो फिर जाने का, जब तक वो गुनाहगार है, जो गुनाहगार है वो जब तक वो कब्र में रहेगा उसको अज़ाब दिया जाएगा, वो अज़ाब से नहीं बचेगा। तो ये एक मंतक कहानी है, बिल्कुल झूठी कहानी है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अज़ाब कब्र के अंदर होगा। कुरान के अंदर आप किसी से भी मुनाजरा करें, किसी मौलवी को चैलेंज करें, वो कुरान में से आपको नहीं साबित कर सकता कि अज़ाब कब्र की कोई आयत निकाल कर दिखा दे। और ऐसा भी नहीं है कि अगर एक आयत अज़ाब कब्र से मना कर रही है तो दूसरी आयत कब्र में वो हमें अज़ाब कब्र की आयत दिखा देगा, ऐसा भी नहीं है। तो मैं कुछ आयतें नोट आपको बताऊंगा, तो उसका आप नोट कर लें। उसके बाद आप फैसला करेंगे कि अज़ाब कब्र होता है या नहीं होता। और ये अज़ाब कब्र किसने शुरू किया था, क्यों शुरू किया? मौलवी हजरात जो है हमारे, वो अज़ाब कब्र के मामले में बड़ी ज़ोर ज़ोर से तकरीरें भी करते हैं, अज़ाब कब्र है, और इस तरह से वो फिर लोगों को डरा कर फिर उससे वो चंदा वसूल करते हैं। तो लोग ज़ाहिर है कि वो करते हैं इस तरह से, वो धंधा भी मैं तो समझता हूँ कि ये धंधा है। असल हकीकत वो लोग नहीं बताते। अज़ाब कब्र ये जो है अज़ाब कब्र जो है ये कुरान से बिल्कुल साबित नहीं है। उसके बाद मैं आप आयतें पढ़ने शुरू कर देता हूँ। आयतें से आप अंदाज़ा लगा लेंगे कि यह आयत सूरह मोमन आयत नंबर 46। आखिरकार बचा लिया इसको अल्लाह ने इनकी बदतरीन चालों से, और आग घेरा आले फ़िरौन को बदतरीन अजाब ने। वो दोज़ख की आग है जिसके सामने पेश किए जाते हैं वो सुबह शाम, और जिस दिन बर्पा होगी क़यामत की घड़ी, हुक्म होगा दाखिल करो आले फ़िरौन को सख्त तरीन अजाब में। यानी कि वो जो मर चुके हैं ना, वो जा चुके हैं इस दुनिया से, तो उन लोगों को वो चीज़ दिखाई ज़रूर जाती है, अजाब में नहीं दिया गया है। अगर जन्नती है तो उसे जन्नत दिखाई जाती है, दोज़खी है तो उसको दोज़ख दिखाया जाता है। उसको ना दोज़ख में डाला गया है, ना किसी को जन्नत में दाखिल किया गया है, ना कोई जन्नत में कोई अभी तक गया है। वो सब के सब अभी आलम बरज़ख में है वो लोग। इसी तरह से ही ये अल्लाह ताला तो यहाँ पे साफ उसने बात अल्लाह ताला ने कर दी है कि इनको सुबह शाम जो है ना दोज़ख की आग दिखाई जाती है। दोज़ख में नहीं डाला गया है, बल्कि उनको पेश किया जाता है दोज़ख की आग के सामने कि ये देखो, ये है तुम्हारा ठिकाना। ये है सूरह मोमन आयत नंबर 46। उसके आगे फिर एक और आयत है। मैं ये आयत पढ़ के जो बताऊंगा तो उसके बाद फिर मैं हदीसों की तरफ आऊँगा, क्योंकि वीडियो लंबी ना हो इस वजह से ना। मैं आयतें तो बहुत सारी हैं कि अल्लाह ताला ने रद्द किया अज़ाब कब्र को। तो इस तरह से ये दूसरी सूरत जो है, मैं दूसरी सूरत की एक आयत पढ़ूँगा। सूरह लहब है आयत नंबर 1 से लेकर 5 तक। टूट गए दोनों हाथ अबू लहब के, और नामुराद हुआ वो, ना काम आया कुछ इसके माल इसका, और वो जो इसने कमाया अन करीब जा पड़ेगा वो लिपटे मारती हुई आग में। और इसकी बीवी भी उठाए फिरने वाली ईंधन, इसकी गर्दन में होगी रस्सी मूंज की। यानी कि उसको भी अभी अज़ाब कब्र नहीं दिया गया, ना उसको अज़ाब में डाला गया है। यानी कि अन करीब इसको इसने कमाया, जो अनकरीब जा पड़ेगा वो लिपटे मार। अनकरीब यानी कि जब भी अनकरीब है, क़यामत तो आने वाली है, यानी जब कहीं आएगा। तो अल्लाह ताला कहते लिए तो यही है कि अनकरीब ही है वो क़यामत आने वाली है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी साहबा पूछा करते या रसूलल्लाह क़यामत कब आएगी, तो आप फरमाते थे बस अनकरीब ही आने वाली है क़यामत की, और आप लोग तैयारी रखें अपनी क़यामत की। यानी कि वो भी कि नहीं कहते कि क़यामत बहुत दूर पड़ी है, हर बंदे के लिए क़यामत की घड़ी जो है आने वाली ही हो। तो इसी तरह से ये अल्लाह ताला ने भी इसकी दलील दी है कि अनकरीब जा पड़ेगा वो लिपटे मारती हुई आग में। अनकरीब जब फैसला होगा हशर के मैदान में, अभी तो फैसला भी नहीं हुआ और रिज़ल्ट भी नहीं निकला है। मिसाल के तौर पे कोई बच्चा है स्कूल में पढ़ता है, उसको हम पहले ही फेल कर दें, उसका रिज़ल्ट भी ना भी आया हो, उसका हम पहले ही फेल कर दें, तो ये तो कभी भी कानून नहीं अल्लाह का भी, कि उसका भी हिसाब किताब ही नहीं अल्लाह ताला ने किया। तो अल्लाह ताला जब हिसाब किताब करेगा, फिर जब हिसाब किताब होने के बाद फिर वो जहन्नम की आग में जाके उसको धकेला जाएगा, जो जन्नत की है वो जन्नत में चला जाएगा। तो इस तरह से ये दो आयतें मैंने पढ़ी हैं, दो सूरतों के हिसाब से।
تو اب ہم جاتے ہیں جو ایک بہت اہم جو حدیث ہے ہم پڑھتے ہیں، اس حدیث کو میں تھوڑا سا آپریشن کروں گا کہ وہ حدیث کتنی سچی ہے اور کتنی جھوٹی ہے وہ حدیث. تو وہ اس حدیث کو کیا ہم اس حدیث کے بلبوتے پہ اس کو مان لیں کہ ہاں جو اس کو جو قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے. زیادہ تر ہمارے علماء جو ہے نا اس حدیث کا ہی سہارا لیتے ہیں. رسول اللہ ایک روز سخت گرمی میں بقیع الغرقد کی طرف جا رہے تھے اور لوگ بھی آپ کے پیچھے چل رہے تھے. آپ نے جب ان کے پاؤں کی آہٹ سنی تو آپ بیٹھ گئے، حتیٰ کہ لوگوں نے اپنے آگے کیا تاکہ آپ کے نفس میں کوئی تکبر پیدا نہ ہو. جب آپ بقیع الغرقد کی پہنچے تو 2 قبریں دیکھیں جس میں 2 مردے دفن تھے. آپ نے ایک کے پاس ٹھہر گئے اور پوچھا، تم نے ان قبروں میں کس کس کو دفن کیا ہے؟ لوگوں نے کہنے لگے کہ فلاں فلاں کو. پھر لوگوں نے آپ سے دریافت کیا کہ معاملہ کیا ہے، آپ اس بارے میں کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا، ان دونوں میں سے ایک پیشاب سے پرہیز نہیں کرتا تھا اور دوسرا چغل خور تھا. حدیث ابو حافہ کی اس متن کے ساتھ منکر ہے. راوی علی بن زید الحامی منکر الحدیث ہیں. بخاری سکہ نہیں، یعنی قابل اعتبار نہیں. بخاری نے بھی اس حدیث کو نہیں لیا، اس نے کہا یہ قابل اعتبار نہیں ہے حدیث. بخاری نے قابل اعتبار نہیں. نسائی قومی نہیں. ابو ذرہ متروک یعنی منسوخ اور باطل ہے. اب یہاں سے اس حدیث کو کیا کریں گے؟ اس حدیث کا سہارا لیتے ہیں ہمارے علماء جو کہ کہتے ہیں کہ عذاب قبر ہے. عذاب قبر کی اسی حدیث کو دہرایا جاتا ہے کہ وہ عذاب قبر ہوگا جی. تو یہ بالکل غلط ہے. حدیث ہی جو بالکل وہ فارغ ہو چکی ہے یہ حدیث. میں اب دوسری حدیث سناتا ہوں کہ ایسی حدیثیں تو آئی ہوئی ہیں بہت ساری جو کہ بالکل ہی ضعیف ہے، اور ان ضعیف حدیثوں کا سہارا ہمارے علماء لیتے ہیں اور وہ ڈراتے ہیں، پھر وہ چندے وصول کرتے ہیں لوگوں کو ڈرا کر. انس رسول اللہ کا یہ انس صحابی ہیں. رسول اللہ کا بنی نجار کی 2 قبروں کے پاس سے گزر ہوا جن کو چگلی اور پیشاب کی وجہ سے عذاب ہو رہا تھا. اس متن کے ساتھ ضعیف ہے. راوی عبد بن عبد الرحمن ضعیف ہے. یہ بھی ضعیف حدیث ہے. اس کا کیا کیا جائے؟ تو اس طرح سے ہمیں ضعیف حدیثیں سنا کر ہمارے علماء ہمیں بیوقوف بناتے ہیں کہ جی قبر میں عذاب ہوتا ہے. ہمارے مسلمانوں پہ ہی صرف عذاب قبر پہ ہوگا. جو ہندو ہیں وہ تو جلا دیتے، ایک ہی دفعہ وہ کام کر دیتے ہیں ان کا. تو ہم لوگ جو ہیں ہمیں عذاب قبر ہو رہا ہے مسلمانوں کو. تو ایسا نہیں ہے، عذاب قبر نہیں ہوتا، نہ کوئی حساب کتاب ہوتا ہے وہاں پہ. قبر کے اندر مردے کو اسی وقت اٹھایا جائے گا جس وقت قیامت برپا ہوگی. وہ بھی میں آپ کو آیت سنا دوں گا اگر میرے پاس ٹائم ہوا اس کا ویڈیو کا. تو اس سے آگے آتے ہیں. ایک اور حدیث سن لیں. قبر پر کوئی دن نہیں آتا مگر وہ آواز دیتی ہے، اے ابن آدم تو مجھے کیوں بھول گیا؟ کیا تجھے پتہ نہیں میں تنہائی، غربت، وحشت، تنگی اور کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں، مگر جس پر اللہ تعالیٰ مجھ پر کشادہ کر دے. پھر فرمایا، قبر جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا. ابو ہریرہ ضعیف ہیں. راوی محمد بن سوید ضعیف ہیں. مجمع صفحہ نمبر 42 جلد نمبر 3. متروک محتم ہے. اس نے اپنے باپ کی کتاب میں سے چند من گھڑت چیزیں شامل کر دی تھیں. المجروحین یہی روایت امام ترمذی نے حضرت ابو سعید سے روایت کی ہے، وہ بھی اسے ضعیف کہتے ہیں. لو یہ جنت میں سے ایک باغیچوں میں سے باغیچہ ہے جنت کے، یعنی کہ قبر جو ہے گڑھوں میں سے جو ہے دوزخ کا ایک گڑھا بھی ہے اور جنت میں سے باغیچوں میں سے باغیچہ بھی. یہ ہم روایت سنتے بھی آئے ہیں اور مولویوں کے منہ سے بھی میں نے یہ سنی ہیں باتیں. تو یہ سب سے پہلے تو میں نے اس کو حدیثوں سے ثابت کر دیا ہے کہ یہ بالکل حدیثیں جو بالکل رد ہیں، ضعیف ہیں، اور یہ بالکل معتبر نہیں ہیں حدیثیں. اور عذاب قبر کی جتنی بھی حدیثیں آتی ہیں یہ بالکل غلط ہیں، اور قرآن بھی اس بات سے رد کر رہا ہے. اور جو میں نے بتایا نا کہ ایک سورہ یاسین ہے آیت نمبر 52 سے لے کر 51 تک. یہ ایک سورت میں آیت پڑھ دیتا ہوں کہ سورہ یاسین 52 سے لے کے 51 تک. اور پھونکا جائے گا جب سور تو یکا یک یہ اپنی قبروں میں سے نکل کر اپنے آپ کے حضور چل پڑیں گے. کہیں گے، ہائے ہماری بدبختی، کس نے اٹھا کھڑا کیا ہمیں ہماری خواب گاہوں سے؟ ارے یہ تو وہی ہے جس کا وعدہ کیا تھا رحمان نے اور سچ فرمایا تھا رسولوں نے. تو یہ قیامت والے دن اٹھایا جائے گا بھائی. قبر کے اندر نہیں اٹھایا جائے گا، نہ ہمارا حساب کتاب قبر کے اندر ہوگا.
क़यामत वाले दिन उठाया जाएगा जब